शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिस्टर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूँ। लिस्टर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए एज यूजुअल मैं बहुत हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे एक रेगुलर लिसनर आकिब अमीन शेयर कर रहे हैं लाहौर से। आकिब कहते हैं कि आज आपके साथ मैं एक ऐसी स्टोरी शेयर कर रहा हूँ जो मुझे मेरी अम्मी ने सुनाई। ये तब की बात है जब मेरी एज 3 से 4 साल हुआ करती थी। हम लोगों की एक कज़न हुआ करती थी गांव में, तो उनके साथ कुछ अजीबोगरीब वाक़यात उस दौर में हुए थे। हुआ कुछ इस तरह से था कि मेरी कज़न एक दिन अपने ड्राइंग रूम में लेटी हुई थी। उनका जो ड्राइंग रूम था, उनका ड्राइंग रूम की जो विंडो थी वो खेतों की तरफ खुलती थी। तो जिस तरह से गांव का एक कल्चर होता है कि लोग अक्सर अपनी खिड़कियां दरवाजे खुले रखते हैं, उनके उनके ड्राइंग रूम की विंडो खुली थी और वो ड्राइंग रूम में अकेली ही लेटी हुई थी। एकदम से यूं ही लेटे लेटे वो उस विंडो की तरफ बाहर देखने लग गई। तो वो क्या देखती हैं कि खेतों की तरफ से एक बहुत भयानक चेहरे वाली कोई औरत चलती हुई आ रही है। उस जो औरत वो आ रही थी उसका चेहरा बहुत ज़्यादा खौफनाक था और उसके जिस्म के ऊपर बहुत अजीबोगरीब इस तरह से बाल थे कि सारा जो जिस्म था वो भी बालों से ढका हुआ था। वो बहुत ज़्यादा हैरान हुई और डरना चाह रही थी, लेकिन वो जो चुड़ैल वो देख रही थी, जो एक मखलूक देख रही थी, वो उधर ड्राइंग रूम के अंदर आ गई और उसने आकर मेरी कज़न के ऊपर अटैक कर दिया। उनका गला पकड़ लिया और उसको दबाने लग गई। मेरी कज़न पहले तो उनकी आवाज़ ही नहीं निकल रही थी, फिर उसने ऊंचा ऊंचा चीखना शुरू कर दिया। जो ही वो ऊंचा ऊंचा चीखी, मेरे ताया अबू भागते हुए आए। मेरे ताया अबू ने आकर फौरन आयतुल कुर्सी पढ़कर उनके ऊपर फूकी तो उस चीज़ ने एकदम उनको छोड़ा और ताया अबू को बाकायदा महसूस हुआ कि कोई चीज़ उनको छोड़कर वहां से भागी है। उसके बाद मेरी कज़न की हालत बहुत सा ख़राब रहने लग गई। वो बहुत ज़्यादा डरने लग गई। यही नहीं, वो जो मखलूक थी उनको हर तरफ नज़र आने लग गई, बाकायदा उनके ऊपर उसकी हाजिरी होने लग गई। मेरी कज़न बहुत ज़्यादा अजीबोगरीब आवाज़ें निकालती थी, ऊंची ऊंची चीखें मारती थी, अपने सर के बाल नोचती थी। उनके घर वाले उनकी इस कंडीशन से इस हद तक तंग थे कि उनको बाज़-औक़ात मार पीट भी किया करते थे कि ये सब मत किया करो, क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ वो इतनी क्रिटिकल हो गई कि वो घर से भाग जाया करती थी और बाकायदा उनको वहां से पकड़ कर लाना पड़ता था। वक्त गुजरता गया, उनके हालात बहुत सख्त खराब हो गए। वो अजीबोगरीब आवाज़ें निकालना, रोना, कभी उनको ऐसा लगना उनके घर में कोई चल फिर रहा है। एक वक्त ऐसा आया, बहुत सारे आमिल हजरात के पास भी उनको ले जाया गया, उनके ऊपर दम दरूद भी करवाए गए, मगर वो जो मखलूक उन पर आ चुकी थी वो उनकी जान नहीं छोड़ती थी। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरी कज़न ने अपने घर के ऊपर से घर की बैक साइड पर छलांग लगा दी और वो इतनी तेज़ी से भागने लग गई। बड़ी मुश्किल के साथ लोगों ने उनको पकड़ा और वो लेकर आए। उसके बाद उनकी शादी हो गई। जब शादी हुई तो उसके बाद उनकी ये सिचुएशन हो गई थी कि उनको औलाद नहीं होती थी। बहुत ज़्यादा इलाज भी उनका करवाया। हालत तो उनकी पहले ही ख़राब थी, वो बहुत ज़्यादा बीमार रहती थी इस जिन्नात के साए की वजह से। एक आमिल के पास गए तो उसने ये कहा कि जब इनकी शादी हुई है तो इनके निकाह में वो जिन्नात भी बांधे गए हैं। अब वो इनकी जान तब छोड़ेंगे जब इनको तलाक होगी या ये डाइवोर्स लेकर अपना इलाज करवाएंगी। लेकिन उनके जो ससुराल वाले थे वो इस चीज़ के बिल्कुल अगेंस्ट थे। वो कहते थे कि हम जो कुछ भी हो जाए, हमने इनको डाइवोर्स नहीं देनी। उनके जो देवर थे वो उनको बहुत मुश्किल के साथ कंट्रोल करते थे। जब उनके ऊपर वो सिचुएशन होती थी, जब दौरा पड़ता था उनको, वो चीज़ जब उन पर हावी होती थी तो वो कहते थे जब हम इनके हाथ पकड़ते हैं तो इनके हाथों पर इतने बाल आ जाते हैं, इतने बाल आ जाते हैं कि हमें समझ नहीं आती कि इनके हाथों को क्या हो गया। उनके हाथ बहुत ज़्यादा भयानक हो जाते थे। अपने सर के बाल जब वो नोचती थी तो उनके बाल टूट कर उनके हाथों में आए होते थे और उनके सर के बाल दिन ब दिन ख़त्म होने लग गए थे। यही हालात उनके रहे। वो खुद बताती थी कि जब भी मैं कपड़े धोकर तार के ऊपर बिछाती हूँ तो उन कपड़ों को आग लग जाती है। बहुत मुश्किल टाइम उन्होंने गुजारा। काफ़ी इलाज तो उनके पहले भी होते रहे थे। फिर एक दफ़ा एक बहुत बड़े अल्लाह वाले थे, उनका पता चला, उनके पास लेकर गए। उन्होंने उस बाकायदा उस चीज़ की उन पर हाजिरी हुई। उसने कहा कि मैंने इसको छोड़ना ही नहीं है, मैंने इसको देखा है, मैं उस वक्त की मैंने इसको जकड़ा हुआ है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगी। वो एक चुड़ैल का साया हो गया था उन पर। फिर उन्होंने एक वजीफा बताया। उन्होंने कहा कि आपने बावजू रहना है
اور آپ نے یہ وظیفہ 5 نماز کے ساتھ پڑھنا ہے۔ پھر 5 نمازوں کے ساتھ وہ قرآن پاک کا وظیفہ کرتی تھی، کچھ تعویذات وغیرہ کا بھی سارا کام کروایا۔ تب اس مخلوق نے جا کر ان کی کچھ جان چھوڑی۔ اب ماشاءاللہ وہ بالکل اپنی زندگی میں ٹھیک ہے، خوش ہیں، اور اللہ نے اب ان کو اتنا علم دے دیا ہے کہ وہ بہت سے لوگوں کے بھی مسئلے مسائل حل کر دیتی ہیں، بہت سی باتیں لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہیں اور ان کو بتاتی بھی ہیں۔ یہ میری کزن کی ایک سٹوری تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ عاقب امین آپ کا، اللہ آپ کی کزن کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور اپنے گھر میں آباد رکھے۔ لسنرز، غیر مرئی مخلوقات جب بھی کسی انسان کے اوپر اپنا اثر کرتی ہیں، جب بھی کسی انسان کو اپنے سائے میں لے لیتی ہیں، تو وہ اس کو اسی طرح سے نقصان پہنچاتی ہیں۔ ہمیشہ اللہ سے رحم مانگنا چاہیے کہ اللہ ہمیں ایسی آزمائشوں سے محفوظ رکھے۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی دہلی سے شیئر کر رہی ہیں منیشا کہتی ہیں کہ آج آپ کے ساتھ میں اپنی خود کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ یہ تب کی بات ہے جب میں اسکول پڑھا کرتی تھی، تو ہم لوگوں کا جو اسکول تھا وہاں پر میرا بالکل نیولی ایڈمیشن ہوا تھا، تو ہم لوگوں کی جو کلاسز تھی وہ 5th فلور پر ہوا کرتی تھی۔ اس اسکول کے 5 پورشن تھے، تو ہم لوگوں کی جو کلاسز تھیں وہ 5th فلور پر ہوا کرتی تھیں۔ ان دنوں میں 15 اگست کی کچھ تیاریاں چل رہی تھیں ہم لوگوں کے اسکول میں، تو وہ اس فنکشن کو کرنے کے لیے بہت سے اسٹوڈنٹس لال قلعہ جایا کرتے تھے، اور ہم لوگ جن لوگوں نے پارٹیسپیٹ نہیں کیا ہوتا تھا وہ اسکول میں ہی رہتے تھے۔ اس دن بھی سب اسٹوڈنٹ گئے ہوئے تھے لال قلعہ، میں اور ہم 2-3 لڑکیاں اپنے کلاس روم میں تھی 5th فلور پر۔ ہم لوگوں کی کچھ ٹیچرز تھیں وہ نیچے گراؤنڈ فلور پر ہی ہوا کرتی تھی اسٹاف روم میں۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ جو میری کلاس فیلوز تھی وہ دونوں اٹھ کر باہر گئیں واش روم کی طرف۔ ابھی وہ واش روم کی طرف گئی ہی تھیں کہ وہاں سے ایک اور لڑکی آئی، اور وہ لڑکی آ کر بالکل میرے قریب بیٹھ گئی۔ وہ بڑی عجیب و غریب سی لگ رہی تھی، یونیفارم تو اس نے پہنا ہوا تھا لیکن اس کا جو گیٹ اپ تھا وہ بہت مسٹیریس تھا۔ میں نے اس لڑکی سے ہیلو ہائی کی، اس کا حال چال پوچھا، اور میں نے اس سے یہ پوچھا کہ تم نہیں گئی ہو لال قلعہ فنکشن کی تیاری کے لیے؟ تو آگے سے وہ یہ کہنے لگی نہیں میں تو ادھر ہی رہتی ہوں، میں کہیں بھی نہیں جاتی۔ اس کے سر کے بال بہت زیادہ عجیب تھے، اس کے سر کے بال اس طرح کے تھے جیسے بہت زیادہ کرلی ہیئر ہوتے ہیں۔ تھوڑی سی میں دیکھ کر اس کو گھبرا گئی۔ میں نے پوچھا کہ میں نے تمہیں پہلی دفعہ دیکھا ہے، کیا تم بھی یہاں پر نئی اسٹوڈنٹ آئی ہو؟ آگے سے اس نے یہ کہا نہیں میں تو رہتی یہاں پر ہوں۔ اتنے میں مجھے باہر سے اپنی ان فرینڈس کے بولنے کی آواز آنے لگی۔ جب وہ کلاس روم میں آئی تو وہ مجھے یہ کہنے لگی کہ تم کس سے باتیں کر رہی ہو؟ جو ہی میں نے پلٹ کر دیکھا وہ لڑکی وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ مجھے یہ لگا کہ شاید وہ اٹھ کر چلی گئی، اور میں نے انہیں بتایا کہ یہاں پر ابھی ایک لڑکی بیٹھی تھی اس طرح کی۔ وہ بڑی حیران ہوئی، انہوں نے کہا ہم تو جب کلاس میں آئی ہیں یہاں پر کوئی بھی نہیں بیٹھا تھا، اور نہ ہی ہم لوگوں کے سامنے کوئی یہاں سے اٹھ کر گیا۔ میں نے یہ سارا واقعہ جا کر اپنی میم سے شیئر کیا، اور اپنی میم سے یہ پوچھا کہ کیا اس گیٹ اپ کی یہاں پر کوئی لڑکی ہے؟ تو میری میم نے کہا یہاں پر تو اس گیٹ اپ کی کوئی لڑکی نہیں ہے، چھٹی ہوگی۔ میں گھر آ گئی، میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، میرے ذہن سے اس لڑکی کا وہ گیٹ اپ اور اس کی باتیں وہ جا ہی نہیں رہی تھی، میں بہت زیادہ کنفیوز تھی۔ تو میں لیٹی ہوئی تھی تو میری دادی اماں نے میرے سے پوچھا بیٹا کیا بات ہے، تمہیں نیند نہیں آ رہی؟ تو میں نے اپنی دادی اماں کو اسکول والی ساری بات بتا دی۔ نیکسٹ ڈے میری دادی اماں میرے ساتھ اسکول گئیں، انہوں نے میری میم سے بات کی اور پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہاں پر کون ایسی بچی ہے؟ آپ کہتی ہیں کہ یہاں پر ایسی کوئی بچی نہیں ہے، پھر وہ بچی کون تھی جس کے ساتھ یہ باتیں کرتی رہی ہماری بیٹی؟ اس میم نے یہ بتایا کہ یہاں پر تقریباً کچھ سال پہلے ایک لڑکی گری تھی 5th فلور سے، اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس کا نیم نہارا تھا۔ اس کے بعد اکثر لوگوں کو وہ یہاں پر نظر آتی ہے، وہ نقصان کسی کو نہیں پہنچاتی، مگر کبھی کبھار وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ آ کر ملتی ہے، ان سے باتیں کرتی ہے۔ تو آپ کی بیٹی کو بھی وہی نظر آئی ہوگی۔ میری دادی اماں نے فوراً سے میرا اسکول سے ایڈمیشن ختم کروا دیا، میرا نیم کٹوا دیا اور کسی اور اسکول میں میرا ایڈمیشن کروا دیا گیا، کیونکہ میری دادی اماں نہیں چاہتی تھی کہ وہ بار بار مجھے نظر آئے اور وہ میرے ساتھ آ کر بات کرے۔ یہ میری زندگی کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ منیشا آپ کا۔ لسنرز، جو جگہ جو اسکول وہ اسی طرح سے اسٹوڈنٹس کو اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں، کیونکہ جنات وہاں پر موجود ہوتے ہیں اور وہ اپنی موجودگی کا احساس اسٹوڈنٹس کو دلاتے رہتے ہیں جو جگہ آسیب زدہ ہو۔ اگر کسی بھی جگہ سے کسی بھی اسکول، کالج، یونیورسٹی میں آپ لوگ پڑھتے ہیں، جاتے ہیں، وہاں پر آپ کو کچھ اس طرح کا محسوس ہو، کوئی مسٹیریس لڑکی محسوس ہو، کوئی اس طرح کا سایہ محسوس ہو، تو اس جگہ پر پلیز مت جایا کریں، اپنا خیال خود رکھا کریں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی شہروز شاہ شیئر کر رہے ہیں لاہور سے۔ شہروز کہتے ہیں کہ میں آپ کے ساتھ اپنی خود کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔
ایک دفعہ ایسا ہوا، میری موم نے مجھے بھیجا مارکیٹ سے کچھ سامان لینے کے لیے. شام کا ٹائم تھا، ابھی مغرب ہونے میں 15 منٹس باقی تھے. ہم لوگوں کی گلی کے بالکل لاسٹ پر میرے دوست کا گھر تھا. میں اس کے پاس گیا، میں نے اس کا دروازہ نوک کیا، وہ باہر آیا. میں نے اسے یہ کہا کہ آؤ یار مارکیٹ جانا ہے، ہم دونوں مل کر چلتے ہیں. جس پر اس نے مجھے یہ کہا کہ نہیں مجھے کوئی کام ہے، میں نہیں جا سکتا، تم اکیلے چلے جاؤ. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، میں اکیلا چلا جاتا ہوں. اب اس کے گھر کے بالکل سامنے ایک خالی پلاٹ تھا، وہاں سے شارٹ کٹ تھا. اگر ہم لوگ وہاں سے گزر کر جاتے تھے تو بالکل سامنے ایک گلی تھی، اسی میں مسجد تھی اور اس کے آگے سے پھر مارکیٹ سٹارٹ ہو جاتی تھی. میں نے کہا کہ مغرب تو پہلے ہی ہونے والی ہے تو میں اس پلاٹ سے ہی ہو کے گزر جاتا ہوں، مارکیٹ قریب ہی ہے. جو ہی میں نے اس پلاٹ میں انٹر ہوا، ابھی میں تھوڑا سا ہی آگے گیا تھا تو جہاں پر وہ مسجد والی گلی تھی، میں وہاں پر کیا دیکھتا ہوں، مسجد سے تھوڑا سا پہلے ایک دم سے میری نظر پڑی تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد سے تھوڑا سا پہلے ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے. اس نے کالے رنگ کا لباس پہنا ہوا ہے اور اس نے اپنا چہرہ بالکل نیچے کیا ہوا ہے. مجھے تھوڑا سا عجیب لگا کہ پتہ نہیں مسجد کے باہر اس ٹائم کون عورت بیٹھی ہوئی ہے، مسجد بالکل تھوڑی سی ہی دور تھی. ایک دم سے جو ہی میں اس کے قریب جانے لگا، اس سے پہلے کہ میں اس کو کراس کرتا، اس نے ایک دم سے اپنا چہرہ اوپر کیا. جب اس نے اپنا چہرہ اوپر کیا، اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک تھا، بہت بھیانک اس کا چہرہ تھا. اس کے جو دانت تھے وہ بہت زیادہ لمبے تھے اور بہت زیادہ نکیلے تھے اور منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے. اس کا اتنا بھیانک چہرہ دیکھ کر میں وہیں پر سٹک ہو گیا، ایسے میں فریز ہو گیا کہ مجھ سے ہلا جلا بھی نہیں جا رہا تھا کہ یہ کیا چیز میں نے دیکھ لی ہے. ابھی میں وہیں پر کھڑا ہی تھا تو میرے دیکھتے دیکھتے اس کے پاؤں اتنے لمبے ہو گئے کہ وہ گلی کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک بڑھ گئے. جب میں نے دیکھا میں بہت زیادہ خوف زدہ ہوا، میں چیخیں مارتا ہوا واپس بھاگا اپنے دوست کی طرف. ابھی میں بھاگا ہی تھا اپنے دوست کی طرف کہ اتنے میں اذان شروع ہوگی. جب میں نے اذان سنی تو مجھے کچھ اور تھوڑا سا حوصلہ محسوس ہوا اور میں باقاعدہ ہوش میں آیا. اس کے گھر پہنچا، اس کا دروازہ نوک کیا، وہ پھر باہر آیا. میں نے اسے سارا ماجرا بتایا. اس طرح سے میں نے مسجد سے تھوڑی دور میں نے ایک عورت کو دیکھا اور اس کا اس طرح کا حلیہ تھا. وہ فوراً سے میرے ساتھ آیا. ہم لوگ فوراً جب وہاں پر گئے تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا. ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے، میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا تھا. اذان شروع ہو چکی تھی، ہو سکتا ہے وہ جو غیر مرئی مخلوق تھی وہ اذان سن کر وہاں سے بھاگ گئی ہو. یہ میری زندگی کی ایک کہانی ہے جس کو میں کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتا. وہ بہت بھیانک تھی، میں نے اپنی آنکھوں سے اتنے بھیانک مخلوق کو دیکھا ہے. اس کے بعد میں واپس گھر چلا گیا کیونکہ میری ہمت ہی نہیں پڑی کہ میں دوبارہ آگے مارکیٹ تک جاؤں. یہ میری ایک زندگی کا انسیڈنٹ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. بہت شکریہ شہروز آپ کا. لسنرز، مغرب کی اذان جب ہوتی ہے تو غیر مرئی مخلوقات آزاد ہوتے ہیں، مگر کبھی کبھار کہا یہ جاتا ہے کہ جس جگہ پر جنات کا بسیرا ہو، اگر وہ جگہ خالی ہو، وہ جگہ ویران ہو، تو وہ اپنا آپ ظاہر کر دیتے ہیں اور جس ٹائم اذان ہوتی ہے یہ چیزیں نظر آنا بند ہو جاتی ہیں. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ خوفناک کہانی رمشا سید شیئر کر رہی ہیں انڈیا سے. رمشا کہتی ہیں کہ آج آپ کے ساتھ میں اپنی خود کی زندگی میں پیش آنے والی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں. میں نے ایک جگہ پر ہم لوگوں نے ایک فلیٹ خریدا. جہاں پر وہ فلیٹ تھا وہاں پر وہ ایک عجیب و غریب سی جگہ تھی. وہ فلیٹ تو بہت زیادہ خوبصورت تھا مگر اس کی بیک سائڈ پر بہت زیادہ درخت تھے، ایک خالی پلاٹ بھی تھا. وہاں پر اکثر لوگ گاربیج پھینکا کرتے تھے. اس سے تھوڑا ہی دور ایک قبرستان تھا. وہ قبرستان بہت چھوٹا سا تھا اور اس کو کوئی اتنا خاص یوز نہیں کرتا تھا. ہم لوگوں کے گھر کے بالکل سامنے ایک اور گھر تھا. وہاں پر ایک آنٹی اپنی بیٹی کے ساتھ رہتی تھی. ان کی بیٹی جاب کرتی تھی تو وہ دوسرے شہر سے وہاں پر آئے ہوئے تھے. وہ آنٹی کہتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا، ان آنٹی سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے ایک بات بتائی. وہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات 1 بجے کا ٹائم تھا تو ہم لوگوں کے گیٹ کے اوپر دستک شروع ہو گئی. اس کے ساتھ ہی بہت زیادہ ڈراؤنی آواز میں کتے بھونک رہے تھے. وہ کہتی ہیں کہ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ اتنی رات کو کون آیا ہے. جب میں نے باہر جا کر پوچھا کہ باہر کون ہے، اس کے بعد وہ باہر سے مجھے کوئی آواز نہیں آئی. میں بڑی حیران ہوئی اور میں نے تھوڑا سا جھانک کر دیکھنا چاہا ونڈو سے تو باہر کوئی بھی نہیں تھا. کتے مسلسل بھونک رہے تھے ساری رات سے. ان کے ساتھ یہ معاملات روز کے شروع ہو گئے. وہ کہتی تھی کہ جب بھی رات 1 بجے کا ٹائم ہوتا تھا ہم لوگوں کے گیٹ کے اوپر دستک شروع ہو جاتی تھی.
बहुत अजीबोगरीब मामलात उस गली में शुरू हो जाते थे जब भी रात होती थी। बाकायदा इस तरह से लगता था कि बाहर गली में कोई चलता फिरता है, कभी ऐसा लगता था गली में बहुत तेजी के साथ कोई भाग कर गया है, और कभी इस तरह से लगता था कि गली में कोई खौफनाक आवाजें निकाल रहा है। जो ही रात के टाइम ये मामलात शुरू होते थे, पूरी रात वहाँ पर कुत्ते बहुत ज़्यादा शोर मचाते थे और बाकायदा रोया भी करते थे। हम लोगों का जो फ्लैट था, वहाँ पर जो मेरा बेड था, वहाँ पर मुझे बहुत अजीबोगरीब मामलात महसूस होते थे। इस तरह से लगता था कि मेरे बेड में अजीबोगरीब तरह की वाइब्रेशन होती है, और वो वाइब्रेशन हर टाइम होती रहती थी। और सम टाइम जब मैं बेड के ऊपर लेटी होती थी तो मुसलसल मुझे महसूस होता था कि जिस तरह से मेरे बेड को कोई शेक कर रहा है। बहुत ज़्यादा अजीब मुझे ये लगता था। मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ को लेकर परेशान भी रहती थी कि ये मामला क्या है। इसके अलावा हम लोगों के इस फ्लैट के जो वॉशरूम थे, अगर उनमें कोई नहीं भी होता था तो बाकायदा उनको कोई यूज़ कर रहा होता था। इस तरह से महसूस होता था कि उन वॉशरूम में हमारे अलावा कोई है। कभी वहाँ पर टैप का चल जाना और कभी दरवाजे का खुलना बंद होना तो बहुत ज़्यादा महसूस होता था। एक दफ़ा ऐसा हुआ, रात का टाइम था तो मैं सोई हुई थी, अचानक से मेरी आँख खुली। जब मेरी आंख खुली तो मैंने एक बहुत भयानक चीख सुनी। वो चीख मैं मुसलसल सुन रही थी, आधी रात का टाइम था, और वो जो चीख थी वो किसी इंसान की चीख नहीं लग रही थी, वो बहुत खौफनाक एक चीज थी। जो ही मैंने उसकी चीख की आवाज सुनी, उसके साथ ही कुत्तों ने रोना शुरू कर दिया। और हम लोगों की गली में उस रात बहुत ज्यादा शोर था। ऐसा लग रहा था कि कोई बहुत ज्यादा अजीबोगरीब अंदाज से गली में भाग रहा है। अब वहाँ पर रहने वाले हालात बिल्कुल नहीं थे। हम लोग बहुत ज़्यादा खौफजदा हो गए, बहुत ज़्यादा डर गए। अगर उस जगह की सिर्फ खूबसूरती को देखते तो शायद वहाँ पर रहना मुमकिन था, मगर वहाँ के जो हालात थे उन्होंने हमें मजबूर कर दिया कि हम उस जगह को छोड़ दें। फिर हम लोगों ने उस जगह को छोड़ दिया, वो फ्लैट हम लोगों ने चेंज कर दिया और कहीं और शिफ्ट हो गए। उसके बाद हम लोगों की ज़िंदगी में ऐसे कोई मामलात नहीं हुए, लेकिन जो दिन हमने वहाँ पर गुजारे वो बहुत ज़्यादा खौफनाक थे। मैं उनको कभी भी नहीं भूल सकती। ये मेरी ज़िंदगी की एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया रिमशा सईद आपका। लिसनर्स, हमेशा ऐसी जगह को छोड़ जाना चाहिए जहां पर आप लोगों के साथ इस तरह के मामलात शुरू हो जाएं, जहां पर गैर मर्ई मखलूकात आप लोगों को अपना आप जाहिर करने लग जाएं। वो इंसान को बाकायदा अपना आप इसलिए जाहिर करते हैं कि इंसान वहां से उस जगह को छोड़कर चले जाएं, मगर ऐसे लोग जो फिर भी नहीं जाते वो नुकसान उठाते हैं। अपना ख्याल रखा करें। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मुंबई से शेयर कर रहे हैं जवान सुहेल। वो कहते हैं कि मैं आपके साथ अपनी जिंदगी में पेश आने वाला एक इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ, एक नाकाबिले फरामोश वाकया। कुछ महीना पहले की बात है। मेरा बिजनेस है कंप्यूटर्स और लैपटॉप का। हम लोग अक्सर अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो, हमें कोई कॉल आए, तो हम लोग जाकर पर्सनली भी उनके जो सिस्टम होता है उसको चेक कर लेते हैं। मेरे जो को वर्कर्स हैं, एक दफ़ा उनको कुछ कॉल्स आई हुई थी, कुछ कंप्लेंट्स थी, तो वो लोग काम पर गए हुए थे। मैं अपने ऑफिस में अकेला ही था, तो मुझे एक कॉल आई, वो पास वाली बिल्डिंग से ही आई थी। उनके सिस्टम में भी कोई इशू था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं खुद जाकर चेक कर लूं। जो ही मैं उनके ऑफिस में गया तो वहां पर बहुत ज़्यादा धुआं सा महसूस हो रहा था। वहां पर एक आदमी थे, उनके साथ मेरा इंटरेक्शन हुआ, हेलो हाय हुआ, तो वो मुझे ये कहने लगे कि आप अपने मजहब पर बहुत ज़्यादा लगता है फोकस करते हैं, क्योंकि आपने लिबास भी वही पहना हुआ है। मैं अपने मजहबी लिबास में ही था, शलवार कमीज में ही था। बातों बातों में उनसे बातें आगे बढ़ती गई, तो वो मुझे ये कहने लगे कि वो काली भगत के हैं मानने वाले। उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पास कुछ चीज़ें हैं, मैं रात के टाइम आपके पास उनको भेजूंगा, क्या आप उन चीज़ों पर बिलीव करते हैं? मैंने उन्हें कहा कि हाँ, मैं देखना चाहता हूँ, अगर कोई ऐसी मखलूक़ात होती हैं तो आप मेरे पास उनको भेज दें। अब उन्होंने ये बात की कि आज रात वो आपके पास आएंगी, आपने डरना नहीं है, मैं आपके पास कुछ ऐसी चीज़ों को भेजूंगा जो गैर मरई होती हैं। मैंने उनकी बात मान ली। मैं जो ही वहां से उठा तो मैं फौरन से अपने पीरो मुर्शिद के पास गया और उन्हें जाकर मैंने ये सारी बात बताई कि इस तरह से मैं एक जगह पर गया था, तो वहाँ मेरा इंटरेक्शन हुआ। तो उन्होंने मुझे ये बातें कही कि मैं तुम्हारे पास रात के टाइम कोई गैर मरई मखलूक़ात भेजूंगा, तो आप उनको देख के डरना ना। उन्होंने किसी फीमेल को भेजना था मेरे पास, वो फीमेल गैर मरई मखलूक थी। मेरे जो पीरो मुर्शिद थे उन्होंने ये कहा कि आने दो, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने मुझे बताया बाकायदा कि ये पढ़ाई इस तरह से तुमने करनी है। मैंने वो पढ़ाई शुरू कर दी। वो जो भी चीज़ थी उन्होंने 2 दिन लगातार उस चीज़ को भेजा। मैं उनसे डरा नहीं, क्योंकि मैंने वो पढ़ाई शुरू की हुई थी। तीसरे दिन वो जो मेरे पीरो मुर्शिद थे उन्होंने उस चीज़ को कैद कर लिया अपने पास।
अगले दिन मैं अपने ऑफिस में था तो सुबह सुबह वो अजय भैया आए, उनका नाम अजय था, वो मेरे पास आए और आकर ये कहने लगे, आपके पास मैंने अपनी कोई चीज़ भेजी थी जिसको आपने कैद कर लिया, वो चीज़ मुझे वापस कर दें। मैं उनको लेकर सीधा वहां से अपने पीरो मुर्शिद के पास आ गया। जो ही वो मेरे पीरो मुर्शिद के पास आए तो उन्होंने उनको ये कहा कि जिसको भी आपने भेजा था मैंने उन्हें कैद कर लिया है, अब आप बताएं आप क्या चाहते हैं। उन्होंने माफ़ी मांगी बकायदा और उन्होंने इस चीज़ को कन्फेस किया कि वो एक जादूगर थे और उनके कब्जे में एक चुड़ैल थी और वो उस चुड़ैल को इसी तरह से लोगों के पास भेजकर उनको डराया करते थे। उन्होंने फिर बकायदा माफ़ी मांगी कि मैं दोबारा ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा, आप मेरी चीज़ वापस कर दें। उसके बाद दोबारा कभी भी मुझे वो नजर नहीं आए, ना ही मेरी उनसे मुलाकात हुई। मेरे पीरो मुर्शिद ने उनकी वो चीज़ उनको वापस रिटर्न कर दी और उनको ये समझाया कि कभी भी किसी मासूम इंसान के साथ आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। ये मेरी जिंदगी की एक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया जवान सुहेल आपका। लिसनर्स, ऐसे लोगों को हमेशा इन चीज़ों से बचना चाहिए जो कहते हैं कि हम फलां के पास कुछ भेज देंगे या फलां के पास कुछ भेज देंगे। ये चीज़ें इंसान को नुकसान भी दे देती हैं। अगर ये चीज़ें किसी हद तक जिनके कब्जे में होती हैं उनकी बात मानती हैं तो उसके बाद वो नुकसान भी पहुंचाती हैं। अपनी जिंदगी का खुद ख्याल रखना चाहिए। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे रेगुलर स्टोरी सेंटर वकास अहमद शेयर कर रहे हैं, मैनचेस्टर से। वकास कहते हैं, आज आपके साथ मैं अपने गाँव की एक आंटी की स्टोरी शेयर करना चाहता हूँ। ये स्टोरी आज से 30-35 साल पहले की है। वो जो आंटी थी वो एक बहुत ही मुतवस्त घराने से ताल्लुक़ रखती थी और अपने जानवरों की देखभाल करके उनका जो भी देखभाल होती थी उससे उनको जितना भी खर्चा वगैरह मिलता था उससे वो अपना गुजर बसर किया करते थे। दूध वगैरह बेचकर इस तरह से उनका गुजारा हुआ करता था। एक दफ़ा ऐसा हुआ, उनके हस्बैंड जो थे वो घर में 2 नई भैंसें लेकर आए तो उन लोगों ने उनको एक कमरे में बांधा हुआ था, वहीं पर उनको चारा वगैरह और पानी वगैरह भी डालते थे। आधी रात का टाइम हुआ तो उन आंटी के पास उनकी सास आई और आकर ये कहती हैं कि उनमें से एक भैंस जो है वो घर से बाहर चली गई है, जाओ उसको लेकर आओ। वो बड़ी प्रॉब्लम में उठी कि रात का टाइम है, मैं अब कहाँ जाऊँ। वो बाहर निकली कि उनका वो जो जानवर था वो कहीं गुम ना हो जाए। जब वो बाहर निकली तो वो क्या देखती हैं, वो जो भैंस है वो काफ़ी ज़्यादा आगे चलती हुई जा रही है और बड़े तेज़ तेज़ कदमों के साथ जा रही है। नॉर्मली ये जो जानवर है ये स्लो चलते हैं, लेकिन वो बहुत तेज़ चल रही थी। वो तेजी से भागती हुई उसके पीछे गई। उन्होंने बहुत कोशिश की कि वो उस भैंस को पकड़ सकें, मगर वो उनकी आंखों के सामने से इस तरह से गायब होगी कि जैसे पता नहीं वो गई ही कहाँ है। वो मायूस होकर घर वापस आ गई। सारे रास्ते ये सोचती आई कि मैं घर जाकर क्या जवाब दूंगी कि मैं तो भैंस को लेने गई थी अपने सास और अपने हस्बैंड को, कि मैं उसको वापस नहीं ला सकी। जो ही वो घर वापस आई, आधी रात का टाइम था, तो उनकी सास कहती हैं, कहाँ गई थी आप इतनी रात को? तो उन्होंने ये कहा कि आपने ही तो आकर मुझे कहा था कि भैंस बाहर चली गई है। मैं भैंस को लेने गई थी तो भैंस वहां पर मैं पकड़ नहीं सकी, वो मेरी आंखों के सामने से गायब हो गई। उनकी सास ने ये कहा कि मैं तो तुम्हारे कमरे में आई नहीं हूँ और ना ही मैंने तुम्हें कोई बात कही है, और दोनों भैंसें कमरे में ही बांधी हुई हैं। वो बहुत ज्यादा हैरान होगी कि ये किस तरह से मुमकिन है। मैंने खुद एक चीज को देखा है, मैं खुद उसके पीछे गई हूँ, तो वो जिसने मुझे आकर ये मैसेज दिया था वो कौन थी? बाद में उन लोगों ने जब सारा हिसाब वगैरह लगवाया किसी से तो उन लोगों को ये पता चला कि वो जिन्नात थे। वो जिन्नात उनकी सास का रूप लेकर पहले आए, फिर उन्होंने अपने पीछे उनको बुलाया और उनको बाहर तक लेकर गए, और वो जो भैंस के रूप में भी देख रही थी वो भी जिन्नात ही थे। शायद वो उन पर हमलावर होना चाहते थे, मगर अल्लाह बचाने वाला है जो उन पर हमलावर नहीं हो सके। वो आंटी काफ़ी ज़्यादा डर भी गई थी और बहुत ज़्यादा सोचती थी इस बारे में कि उनकी ज़िंदगी में ये क्या हादसा हो गया। इसी तरह से वकास कहते हैं, एक और स्टोरी आपके साथ शेयर करता हूँ। ये एक ऐसे आदमी की स्टोरी है जो एक स्टोर पर काम करता था। उसका नाम पीटर था। आज से 20 साल पहले की बात है। पीटर कहता है कि मुझे एक बहुत बड़े स्टोर पर जॉब मिल गई। वहाँ पर हम लोगों के साथ बहुत ज़्यादा कोवर्कर हुआ करते थे, और रात के टाइम जब हम लोग फ्री होते थे तो जितने भी शेल्फ डे में हम लोग सेल कर चुके होते थे उनको रात को दोबारा से फिल करना होता था। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हॉलीडेज चल रहे थे तो हम लोगों के पास वर्कर्स बहुत ज़्यादा कम थे। जिस फ्लोर पर मैं काम कर रहा था वहाँ पर आज मुझे अकेले ही काम करना था। रात का टाइम था, मैं अभी कुछ शेल्फ में सामान वगैरह ही लोड कर रहा था। हम लोगों के उसी डिपार्टमेंट में एक ऐसा एरिया भी था जहाँ पर हम लोग क्लॉथिंग करते थे, वहाँ पर कपड़े भी रखे हुए थे। एकदम से मुझे उस तरह से हलचल महसूस होने लगी जैसे वहां पर कपड़ों को कोई छेड़ रहा है और वहां पर बकायदा कोई चल फिर रहा है।
مجھے تھوڑی سی حیرانگی ہوئی کہ ابھی تو اس فلور پر میں بالکل اکیلا تھا، تو یہ ایک دم سے یہاں پر کون آ گیا ہے۔ اپنا وہم دور کرنے کے لیے جو ہی میں اس سیکشن میں گیا تو وہاں پر ہم لوگوں نے، جہاں پر سارے وہاں پر سٹالز تھے کپڑوں کے، وہاں پر ایک ایسی جگہ بنائی ہوئی تھی جہاں پر کسٹمرز ایزیلی جا کر ٹرائی کر لیا کرتے تھے جو بھی چیز انہیں لینی ہوتی تھی۔ اس کا بھی دروازہ کھلا ہوا تھا تو میں کیا دیکھتا ہوں، وہاں پر ایک بہت خوفناک چہرے والی کوئی عورت بیٹھی ہے۔ اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا، اس کی آنکھوں سے انگارے نکل رہے تھے اور اس کا چہرہ اور زیادہ خوفناک ہوتا جا رہا تھا۔ جب میں نے اس کی طرف دیکھا، جو ہی اس نے میری طرف دیکھا، میں بہت زیادہ چیخیں مارنے لگ گیا اور میں فوراً پیچھے بھاگا۔ جب میں چیخیں مارتا ہوا وہاں پر بھاگا تو جو باقی سیکشن پر لوگ کام کر رہے تھے دوسرے فلور پر میری چیخوں کی آوازیں سن کر فوراً وہاں پر آئے۔ میں بہت زیادہ گھبرایا ہوا تھا۔ میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ وہاں پر میں نے ایک بہت زیادہ خوفناک چہرے والی کوئی عورت دیکھی ہے۔ وہ سب لوگ میرے ساتھ آئے، وہاں پر جا کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں اس حد تک بیمار ہو گیا کہ مجھے 2 ویکس کی لیو لینی پڑ گئی۔ اس کے بعد جب میں واپس آیا تو مجھے بہت سے لوگوں نے اور بھی شکایت کی کہ ہمیں بھی وہاں پر کبھی کبھار کوئی عورت نظر آتی ہے۔ اکثر وہ وہاں پر نظر آیا کرتی تھی۔ اس کے بعد پیٹر نے وہاں پر کام کرنا چھوڑ دیا۔ یہ ایک لڑکا تھا جو ایک سٹور پر کام کرتا تھا جس کا نام پیٹر تھا، اس کی سٹوری تھی جو وقاص احمد نے شیئر کی۔ بہت شکریہ وقاص احمد، آپ کا بڑی اچھی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ رمشا کہتی ہیں کہ میں آپ کے ساتھ ایک اور سٹوری اپنی شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ وہ کہتی ہیں ایک دفعہ ایک بڑا عجیب و غریب واقعہ ہم لوگوں کے ساتھ ہوا۔ میں، میری آنٹی اور میری امی، ہم لوگ مارکیٹ گئے تھے۔ واپسی پہ ہم لوگوں کو کچھ دیر ہو گئی، ایوننگ ہوگی ہم لوگوں کو۔ جہاں سے ہم لوگ گزر رہے تھے وہ ایک گلی ٹائپ ہی جگہ تھی۔ ایک دم سے مجھے محسوس ہوا کہ میرے ہاتھ کے اوپر اور میرے سر کے اوپر کسی چیز کے قطرے گرے ہیں۔ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ بارش تو ہو نہیں رہی تو پھر یہ قطرے کہاں سے گر رہے ہیں۔ جو ہی میں نے اپنے موبائل کے ساتھ دیکھنا چاہا تو میرے ہتھیلی کے اوپر خون کے قطرے تھے۔ وہ قطرے میرے سر میں بھی آئے تھے۔ میں بہت زیادہ حیران ہوں کہ یہ خون کے قطرے ایک دم سے کہاں سے آ گئے۔ میں آج تک اس بات کو سوچتی ہوں اور مجھے بالکل سمجھ نہیں آتی کہ یہ خون کے قطرے کہاں سے آئے تھے۔ اس کے بعد مجھے نقصان وغیرہ تو نہیں ہوا، لیکن میں سوچتی ضرور ہوں اس بارے میں۔ لسنرز، کبھی بھی کسی انسان کے اوپر اگر خون کے قطرے آئیں، کبھی بھی کسی کے گھر میں اگر اس طرح سے بلڈ سٹینز آپ لوگ دیکھیں دیواروں پر یا زمین پر، تو وہ ایک جادو کی نشانی ہوتی ہے۔ وہ ہوتا یہ ہے کہ آپ کے اوپر کسی نے جادو کا کوئی وار کیا ہے۔ بہت سے لوگ اس کے بعد بیمار بھی ہو جاتے ہیں، اور کبھی کبھار اگر کسی انسان پر جنات کا سایہ اور اسیب ہو تو وہ بھی اپنا آپ اس طرح سے ظاہر کرتے ہیں۔ اللہ معاف کرے، ہمیشہ ڈرنا چاہیے ان چیزوں سے۔ رمشا پوچھ رہی تھی کہ جنات کی ایسی کون سی قسم ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان کو بہت نیند آتی ہے۔ جنات کی ایسی کوئی قسم نہیں ہوتی کہ جس کی وجہ سے انسان کو بہت زیادہ نیند آتی ہے۔ جنات کی جب کسی انسان کے اوپر قابض ہوتے ہیں، کسی انسان کے اوپر اپنا قبضہ کرتے ہیں، تو جب اس کو دورے پڑتے ہیں تو تب وہ انسان 2-3 گھنٹے بے ہوش رہتے ہیں۔ اللہ سے معافی مانگنی چاہیے، توبہ استغفار، ہمیشہ اللہ سے رحم مانگا کریں۔ لسنرز، نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھ کر اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں جنات کے ایسے معاملات سے محفوظ رکھے۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں۔ آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانیاں کیسی لگیں؟ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ آپ لوگ بھی اپنی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinwirk57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ میرے ایک لسنر تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے مجھے سٹوری میل کی ہے، ابھی مجھے آپ کی سٹوری ریسیو نہیں ہوئی۔ اگر آپ نے مجھے میل کیا پلیز اس کو ریسینڈ کر دیں، میں آپ کی سٹوری ضرور آن ایئر کروں گی۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اپنی ہوسٹ نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔